बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। दुआ करती हूँ कि आप सब लोग अपने अपने घरों में सेहत, ज़िंदगी, तंदुरुस्ती, सुकून और इज़्ज़त के साथ होंगे इंशाअल्लाह ताला। 10 मुहर्रम हम सब लोग जानते हैं कि करबला का वाक़या हुआ और अल्लाह ताला का निज़ाम है कि इसने करबला के वाक़ये को यूँ कर दिया कि जैसे हुसैन जो है ना वो आज ही शहीद हुए हैं। हर साल ऐसे ही लगता है, इतना ही हमें अफ़सोस और हमारे जो दिन हैं ना वो गमगीन हो जाते हैं। अच्छा, आप सब ने नोट किया होगा कि मुहर्रम के दिनों में ना सब चीज़ें उदास, मुझे तो ये लगता है मेरा दिल उदास हो जाता है। मैं दरख्तों की तरफ देखूं तो मुझे ऐसे लगता है कि दरख्त, परिंद, चरिंद, हर चीज़ पे उदासी छाई हुई है। ये दुनिया आजमाइश की जगह है और जैसे हमारे नबी ने फरमाया कि सबसे ज़्यादा जो इम्तिहान है ना वो अंबिया पे आते हैं। अगर ये राहत व आराम की जगह होती ना दुनिया तो करबला ना कायम होती। मेरे नबी के नवासे और नबी की नस्ल के 17 खूबसूरत नौजवानों का खून जो है ना वो पानी की तरह ना बहता और जगह इम्तिहान और जज़ा सज़ा की होती ना तो शिमर जो है वो फातिहा ना पाता और यजीद जो तख्त पे ना बैठता, हुसैन का सर नेज़े पे ना चढ़ता। ये दुनिया इम्तिहान की जगह है। हमारे कंधों पे 2 फरिश्ते बैठे हुए हैं जो लिख रहे हैं साथ साथ जो हम बोल रहे हैं, जो हम खा रहे हैं, पी रहे हैं, सो रहे हैं, उठ रहे हैं, गाली दी हमने, दुआ दी, झूठ बोला, सच बोला, नमाज पढ़ी कि छोड़ दी, ये सब लिखा जा रहा है। ये इम्तिहान है जहाँ शिर्क भी चलेगा, ईमान भी चलेगा, जुल्म भी होगा इस दुनिया में, अदल भी होगा, ज़ालिम भी होंगे, मज़लूम भी होंगे, मोहब्बत भी होगी, नफ़रत की आग भी जलेगी, माफ़ भी करेंगे और इंतकाम भी लिया जाएगा। रात को उठ के इबादत करने वाले भी होंगे और डाके मारने वाले भी बड़े होंगे, लेकिन वो सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात है जो नींद से पाक है, जिसे ना ऊँग आती है, जो हमेशा ज़िंदा और कायम रहेगा। और दुनिया में जिधर मुंह फेरोगे ना, जिधर मैं तो देखती हूँ ना, हर तरफ मुझे अल्लाह के जलवे नज़र आते हैं। चप्पा चप्पा, ज़र्रा ज़र्रा, सब अल्लाह की शान का ना मुंह बोलता सबूत है, उसकी कुदरत बयान करती है। और ये जो करबला का वाक़या है ये दास्तान नहीं है, ये हमारे लिए सबक है। ये कुर्बानी की लाजवाल मैं कहती हूँ मिसाल है। और हम कहते हैं ना कि लोग शहीद होकर इज़्ज़त पाते हैं, जबकि हुसैन ने शहादत को इज़्ज़त बख्शी है। लोग कुर्बान होकर बड़े बनते हैं और हुसैन ने कुर्बान होकर कुर्बानी को बड़ा कर दिया। लोग अल्लाह के नाम पर लुट जाते हैं, मिट जाते हैं, पिट जाते हैं, फिर वो कामयाबी के ज़ीने जो हैं वो तय करते हैं। और हुसैन ने लुट कर, पिट कर, मर कर, अपने आप को फना करके कामयाबी को ना इज़्ज़त का लिबास पहनाया है। वो कहते हैं ना जन्नत के सरदार जो हैं ना वो हसन और हुसैन है। और वो क्या हदीस है कि मेरा रब कहेगा कि ए जन्नत, मैंने तुझे हसन और हुसैन से खूबसूरत बना दिया। हालांकि जन्नत कितनी खूबसूरत होती है, जबकि अल्लाह ताला फरमाता है कि ए जन्नत, मैंने तुझे हसन और हुसैन से ना खूबसूरत बना दिया, क्योंकि ये जन्नत के सरदार हैं। शहादत को हुसैन ने खूबसूरत बना दिया, कुर्बानी को आले रसूल ने खूबसूरत बना दिया, अल्लाह के नाम पर मर मिटने के लाजवाल मायने हमें समझा दिए। अल्लाह को पा लेने के लिए कहाँ तक जाया जा सकता है, ये हमें करके दिखाया गया कि अल्लाह को पाकर सब कुछ कैसे खोया जाता है। करबला सिर्फ 10 दिनों के लिए नहीं है। सिर्फ 10 दिनों में हम सोग मनाते हैं या याद करते हैं। बेशक मैं ये कहती हूँ कि हुसैन के लिए रोना भी सुन्नत है। हम हर चीज़ को बिद्दत बिद्दत बना देते हैं। वो एक वाक़या है ना कि हज़रत उम्मे सलमा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज जो है ना एक ख़ास फरिश्ता मुझसे मिलने के लिए आ रहा है, बहुत ही ख़ास, तो आप किसी को अंदर ना आने देना। तो हज़रत उम्मे सलमा जो है ना वो दरवाज़े पे खड़ी हो गई पहरे के लिए। इतनी देर में
حسین دروازے پر آئے، چھوٹے سے بچے، اور تو حضرت سلمہ نے انہیں روکا تو وہ رونا شروع ہو گئے، تو انہیں چھوڑ دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد نا اندر سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے کی نا آواز آئی۔ حضرت سلمہ سے رہا نہیں گیا، وہ کمرے کے اندر چلی گئیں۔ کیا دیکھتی ہیں کہ آپ حسین کو سینے سے چمٹا کر، سینے سے لگا کر، حسین کو بلک بلک کر، ہل ہل کے نہیں روتے، اس طرح رو رہے تھے۔ حضرت سلمہ نے کہا کہ میرے ماں باپ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان، آپ یہ تو بتائیں کہ ہوا کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے کہ اے سلمہ، یہ جو فرشتہ مجھ سے ملنے کے لیے آیا تھا، یہ پتہ ہے کیا کہہ رہا تھا؟ یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کی امت جو ہے نا وہ اس چھوٹے سے بچے کو قتل کر دے گی، اور جہاں اس کا خون گرے گا نا، مجھے اس فرشتے نے وہ مٹی بھی دکھائی ہے، تو میں اس لیے رو رہا تھا۔ ابھی تو حسین جو ہیں وہ شہید بھی نہیں تھے ہوئے، اور ابھی تو ہمارے نبی کو بتایا گیا تھا، فرشتے نے یہ بتایا تھا، تو ہمارے نبی رو رہے تھے۔ تو اگر ہماری آنکھوں سے کچھ آنسو آ جائیں تو ہم تو ان کی شہادت پر روتے ہیں، اور قیامت تک روتے رہیں گے۔ اللہ کا نظام ہے کہ اس نے کربلا کے واقعے کو یوں کر دیا ہے نا، جیسے جو حسین ہے نا وہ آج ہی شہید ہوئے ہیں۔ اچھا پھر دیکھیں آپ کے اس کے بعد شہادت کے بعد پانی چھوڑ دیا تاکہ حسین کی جو ہے نا پہچان نہ ہو سکے۔ پھر بنو اسد کا ایک بوڑھا شخص آیا، اور جب پانی خشک ہو گیا اس کے بعد تو مٹی اٹھا کے نا اس نے جگہ جگہ سے سونگنا شروع کر دیا۔ ایک جگہ کی مٹی اٹھا کر سونگی تو جنت کی خوشبو تھی، تو وہ بوڑھا تڑپ کر بولا کہ یہ میرے نبی کے جو نواسے ہیں نا ان کی مٹی ہے، وہ تو جنت کے سردار تھے، تو قبر بھی تو جنت کی خوشبو دے رہی تھی نا۔ اتنی عظیم ترین ہستیاں، ہمارے پاس تو الفاظ ہی نہیں ہیں، ہم تو وہ بیان ہی نہیں کر سکتے، اور ہم کن چکروں میں پڑے ہوئے ہیں کہ ختم دلائیں نہ دلائیں، اور پیٹنا، اپنے آپ کو زخمی کرنا، ہم اپنا جو ان کا ہمارے نبی کی آل کا اصل پیغام تھا نا وہ ہم بھولے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ بھی میں نے کہتی ہوں کہ ہر جگہ فن کی طرح ہی لوگ، کوئی ادھر کو گھوم رہا ہے، کوئی ادھر کو گھوم رہا ہے، خواتین جینٹس اکٹھے جلسے جلوسوں میں جا رہے ہیں۔ خیر ہر ایک کا اپنا اپنا، میں کیا کہوں کہ اپنا اپنا فعل اور اپنا اپنا وہ ہے جو اصل مقصد ہے۔ جس طرح انہوں نے دین کے لیے، حق کے لیے، اللہ کے لیے سب کچھ لٹا دیا، صرف اللہ کو پا لیا تو باقی ساری دنیا لٹا دی۔ کیا آیا ہم کچھ حصہ بھی ویسا کر سکتے ہیں؟ میں نے اتنے سارے لوگ دیکھے ہیں، میں بھی شامل ہوں ان میں، کہ دیگے دلوانی سارا کچھ کرنا، لیکن نماز قضا کر دینی، جلسوں میں جانا، ماتم کرنے، وہ سارا کچھ یاد ہے، لیکن یہی ٹائم اگر ہم اللہ کے آگے سجدہ کرنے میں لگا دیں، اللہ کو یاد کرنے میں لگا دیں، جھوٹ نہ بولیں، ایک دوسرے کو دھوکہ نہ دیں، حسد نہ کریں، جو ہو چکا ہے اس کے لیے ہم اللہ کے آگے شرمسار ہوں، اس سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے دنیا اور آخرت کی بہت ساری آسانیاں دے۔ اللہ حافظ۔